9 मई सिर्फ अफवाज पाकिस्तान का मुकदमा नहीं है, ये पूरे पाकिस्तान के अवाम का मुकदमा है। किसी भी मुल्क में उसकी फ़ौज पे हमला कराए, उसके शहीदों की अलामात की तस्दीक की जाए, उसके बानी के घर को जलाया जाए और फिर जो लोग ये करवा रहे हैं, जो कर रहे हैं, उनको कैफरे करदार पे ना पहुंचाया जाए, तो किसी भी मुल्क में ऐसा हो तो वहाँ के निज़ाम इंसाफ पे एक सवाल खड़ा हो कि अगर पाकिस्तान के निज़ाम इंसाफ पे यकीन कायम रखना है और जज़ा और सज़ा का निज़ाम जिस पे अल्लाह ताला की ये कायनात और ये कुदरत और ये निज़ाम चलता है, अगर उस पर यकीन रखना है तो 9 मई के जो मुल्ज़िमान हैं उसको करने वाले और उसको करवाने वाले आइन और कानून के मुताबिक उन्हें सज़ा देनी पड़ेगी। सियासी इंतशारी टोले से कोई बात नहीं होगी। कोई सियासी लीडर या टोला फौज पर हमला करे, धमकियां दे, प्रोपेगेंडा करे, उससे बात नहीं होगी। तर्जुमान पाक फौज मेजर जनरल अहमद शरीफ का दो टोक मौक़िफ़। कहा, फौज ने अपने अंदर एहतसाब मुकम्मल कर लिया। 9 मई करने और कराने वालों का एहतसाब क्यों नहीं हुआ? मखसूस टोले को साम्राजी इस्तिस्ना मिलता रहा तो एक दिन फौज पर चढ़ दौड़ेगा। 9 मई अफवाज का नहीं, पाकिस्तान का मुकदमा है। 9 मई करने और कराने वालों को सज़ा देना पड़ेगी। जिम्मेदारों को सज़ा न दी तो निज़ाम इंसाफ पर सवाल उठेगा। और कानून के मुताबिक उन्हें सज़ा देनी पड़ेगी। और उसमें अभी कन्फ्यूजन और हेज़ डालने के लिए कहा जाए कि जुडिशल कमीशन बना दें ताकि पता चले ये वाक़या हुआ है या नहीं हुआ, किसने किया। हम तैयार हैं, बनाएं जुडिशल कमीशन, लेकिन अगर जुडिशल कमीशन बनाना है तो फिर इस पूरे वाक़े की तह तक जाएं। जुडिशल कमीशन बनाना है तो मामले की तह तक जाएं। कमीशन देखे 2014 का धरना किस लिए हुआ, बिजली के बिल जलाए गए, नाफरमानी तहरीक का ऐलान हुआ, एक सूबा सरकारी वसाइल से इस्लामाबाद पर चढ़ दौड़ा, पार्लियामेंट और पीटीवी पर कैसे हमला हुआ, कैसे IMF को खतूत लिखे गए। DG ISPR मेजर जनरल अहमद शरीफ की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, दीगर ममालिक में मामलात को लंबा नहीं खींचा जाता। कैपिटल हिल में घुसने वालों को सजाएं दी गईं। लंदन में बलवाइयों के लिए अदालतें लगाकर सजा दी गई। अशराफिया उन ममालिक की मिसालें देते नहीं थकते। 8 फरवरी को जो टर्नआउट था वो तकरीबन 47% था। तकरीबन 6.5 करोड़ या 65 मिलियन जो वोटर्स थे उस दिन उन्होंने वोट कास्ट किया। तो 69-70% जो वोट पड़ा वो तो उस बयानिए को नहीं पड़ा। तो हम जमहूरियत में रहते हैं ना, अक्सरियत किधर है, तो उधर गया। और अगर मैं इसको आबादी के तनासब से देखूं, पाकिस्तानी कुल आबादी का ये 7.5% बनता है मेरे भाई। तो 92-93% जो आपकी आबादी है उसने तो उस बयानिए के साथ नहीं खड़ी हुई। DG ISPR मेजर जनरल अहमद शरीफ कहते हैं, इंतखाबात में मखसूस जमात को सिर्फ 8% वोट मिले। 92% आबादी ने इस जमात को वोट नहीं दिया। 8 फरवरी को 47% टर्नआउट था। 6.5 करोड़ वोट पड़े। मखसूस पार्टी को मिलने वाले वोट 9 मई के हक में नहीं थे। इलेक्शन में फौजी मुदाखलत का सबूत है तो आईनी फॉर्म्स पर रखें। इलेक्शन में फौज का किरदार महफूज माहौल देना था। हालिया दहशतगर्द के वाक़यात के ताने बाने और शवाहिद अफ़गानिस्तान में मौजूद दहशतगर्दों की पनाहगाहों तक जाते हैं। ठोस शवाहिद मौजूद हैं कि TTP के दहशतगर्द पाकिस्तान में बदअमनी फैलाने के लिए अफ़गानिस्तान की सरजमीन इस्तेमाल कर रहे हैं। एक अंदोहनाक वाक़या 26 मार्च 2024 को सूबा खैबर पख्तूनख्वा के इलाके बिशाम में पेश आया, जहां दासू डैम पर काम करने वाले चीनी इंजीनियर्स की गाड़ी को खुदकुश हमलावर ने निशाना बनाया। इस खुदकुश हमले की कड़ियाँ भी सरहद पार से जा मिलती हैं। इस हमले की मनसूबाबंदी अफगानिस्तान में की गई। किसी मुल्क को फौजी अड्डे दिए ना देंगे, तर्जुमान पाक फौज ने वाज़े कर दिया। बोले, पाकिस्तान ने अफगान ट्रांजिट ट्रेड को सियासत के लिए इस्तेमाल नहीं किया। तिजारत की आड़ में मनशियात और असलहा स्मगलिंग की इजाज़त नहीं। TTP दहशत गर्दी के लिए अफगान सरजमीन इस्तेमाल कर रही है। पाक फौज दहशत गर्दों की राह में आईनी दीवार है। चीनी बाशिंदों की सिक्योरिटी अव्वलीन तरजीह है। बशाम हमले का मकसद पाक चीन दोस्ती सबूताश करना था। भारतीय एजेंसियां पाकिस्तानी शहरियों के कत्ल में भी मुलव्वस हैं। 6 जजों के खत पर असखुद नोटिस केस की समाअत। जस्टिस अतर मिनल्ला ने रिमार्क्स दिए, अदलिया में मुदाखलत को तस्लीम करना चाहिए।
ہائی کورٹ ججز نے کہا مداخلت ہوتی ہے، ججز نے جو کہا اس کا علاج بتائیں۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ وہ اس دلیل سے اتفاق نہیں کرتے، ایسا ہے تو آپ کو یہاں نہیں بیٹھنا چاہیے، ایسا کہنے والے جج کو گھر چلے جانا چاہیے۔ عدالت کے پاس توہین عدالت کا اختیار ہوتا ہے۔ جسٹس اطہر معین اللہ بولے ہم خوفزدہ کیوں ہیں، سچ کیوں نہیں بولتے؟ جسٹس جمال مندوخیل نے کہا کہ مداخلت تو ہو رہی ہے لیکن حکومت کچھ نہیں کر رہی۔ اٹارنی جنرل نے حکومت کا جواب جمع کرانے کے لیے وقت مانگ لیا۔ کمپنی کی غفلت کا خمیازہ عوام کیوں بھگتے ہیں؟ وزیر داخلہ محسن نقوی اوور بلنگ کے خلاف ڈھال بن گئے۔ اوور بلنگ بجلی چوری روکنے کے لیے کریک ڈاؤن تیز کرنے کا حکم۔ محسن نقوی نے کہا ڈسکوز کی نااہلی کی سزا شہریوں کو دینا قبول نہیں، ملوث عملے کو بھی سزا بھگتنا ہوگی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی سعودی وفد کا دورہ کامیاب بنانے پر وفاقی وزراء کو مبارکباد، کہا سعودی وفد کی تعریف سن کر دل خوش ہوا، وفد پاکستان سے خوش اور مطمئن ہو کر گیا۔ وفد سربراہ نے کہا کہ ایسا تجربہ پہلے کبھی نہیں دیکھا۔ خیبر پختونخوا میں امن و امان کی صورتحال ٹھیک نہیں، نیشنل ایکشن پلان پر عمل ہونا چاہیے۔ گورنر کے پی فیصل کریم کنڈی کی میڈیا سے گفتگو، کہا وزیر اعلیٰ کے پی کے اسلام آباد پر چڑھائی کے بیان پر قانونی چارہ جوئی ہوگی، ہر سیاسی جماعت سے مذاکرات کے دروازے کھلے ہیں۔ گورنر فیصل کریم کنڈی نے مزار قائد پر حاضری دی۔ پینشن کا بوجھ ہے اس کو اس طریقے سے بائی چینجنگ دا سروس اسٹرکچرز اوور اے پیریڈ آف ٹائم، یہ کوئی ایک چیز نہیں ہے کہ ایک دم آپ کو سوئچ آن کر دیں تو یہ ہو جائے گا، لیکن آپ نے اس کو اس طرف اب لے جانا ہمیں پڑے گا تاکہ یہ جو پینشن کے خاص طور پہ جو خرچہ ہے یہ آہستہ آہستہ یہ ہمارے قابو میں آئے۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے پینشن اصلاحات کو ضروری قرار دے دیا۔ پینشن ملکی خزانے پر بڑا بوجھ ہے، ریٹائرمنٹ کی عمر بڑھانے سے ریلیف ملے گا، ملک چندے سے نہیں ٹیکس دینے سے چلے گا۔ تنخواہ دار پر 50,000 سے ٹیکس لاگو ہو جاتا ہے، کسی ایک طبقے پر ٹیکس کا بوجھ ڈالنا حل نہیں۔ فارمی چوزے کی افغانستان برآمد پر پابندی، برائلر گوشت کی قیمت میں نمایاں کمی۔ لاہور میں ایک دن میں برائلر گوشت 78 روپے کلو سستا، سرکاری قیمت 470 روپے کلو مقرر۔ فارمی چوزہ بھی 210 سے کم ہو کر 100 روپے کا ہو گیا، انڈے 254 روپے درجن فروخت۔ نواز شریف کینسر کیئر اسپتال لاہور کا PC-1 تیار، میگا منصوبے پر 60 ارب کے فنڈز خرچ ہوں گے۔ PND صوبائی ڈیولپمنٹ ورکنگ پارٹی میں PC-1 کی منظوری دے گی۔ وزیر اعلیٰ کی زیر صدارت پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ بورڈ کا اجلاس، نواز شریف کینسر اسپتال کا پہلا فیز رواں سال مکمل کرنے کی ہدایت، کہا ترقیاتی منصوبوں میں تاخیر نہیں ہونی چاہیے۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا CMH کوئٹہ کا دورہ، محسن نقوی نے گزشتہ روز جھڑپ میں زخمی 6 جوانوں کی عیادت کی، زخمی جوانوں کی خیریت دریافت کی، بلند حوصلے کو سراہا، کہا زخمی جوانوں نے بہادری کے ساتھ شرپسندوں کا مقابلہ کیا۔ غزہ پر اسرائیل کا بڑا حملہ، اسرائیلی ٹینک رفح میں داخل ہو گئے، تازہ حملوں میں 20 فلسطینی شہری شہید۔ اسرائیل نے رفح کراسنگ پر قبضہ کر لیا، بارڈر کراسنگ کا کنٹرول سنبھال کر امدادی راستہ منقطع کر دیا۔ اقوام متحدہ نے خبردار کیا ہے کہ کراسنگ کی بندش سے غزہ میں انسانی بحران مزید سنگین ہو سکتا ہے۔ قومی کرکٹ ٹیم آئرلینڈ اور انگلینڈ کے خلاف سیریز کے لیے روانہ، ٹیم آئرلینڈ کے خلاف 3 T20 میچ کھیلے گی۔ آئرلینڈ کے بعد قومی ٹیم انگلینڈ جائے گی، پہلے میچ کے بعد ورلڈ کپ اسکواڈ کا اعلان کیا جائے گا۔ ورلڈ کپ کا میلہ جون میں سجے گا۔ محسن سپیڈ کوئٹہ میں، چیئرمین PCB کا بگٹی اسٹیڈیم کا دورہ، وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی بھی ہمراہ تھے۔ چیئرمین PCB کا 3 ماہ میں بگٹی اسٹیڈیم میں فلڈ لائٹس لگانے کا اعلان، کہا بگٹی اسٹیڈیم میں فلڈ لائٹس لگیں گی، میچ بھی ہوں گے۔ محسن نقوی کی اسٹیڈیم کی حالت کو بہتر بنانے کے لیے ہدایات۔ پاکستان کا پہلا چاند مشن کامیابی سے جاری، سیٹلائٹ IQ قمر ڈیپ سپیس میں داخل، سیٹلائٹ ڈیپ سپیس میں ایکٹیو ہو گیا، سولر پینل بھی کھل گئے۔ سیٹلائٹ کل دوپہر چاند کے مدار میں داخل ہوگا، چاند کے مدار میں داخل ہونے کے 78 گھنٹے بعد سیٹلائٹ تصاویر بھیجے گا۔